مگر یہ گھر حسین کا ہے۔ یہ تو منازل ہو گئے کلیہ الہیہ کی، اس سے حیوانیہ اور نباتیہ کی بتا دوں۔ کفر سے نکلا مسلمان بنا۔ اب جو باریک ذہن بیٹھے ہیں، کفر اور مسلمان کے درمیان صرف ایک دیوار ہے، مسلمان سے بڑھے گا تو مومن۔ پوچھو رسول سے مومن کسے کہتے ہیں؟ اللہ سے پوچھو مسلمان کی تعریف کیا ہے؟ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ، مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے محفوظ رہے۔ تو جو ہے نا، جہاں رسول کہے کھڑا رہے وہاں کھڑا رہے، جہاں سے رسول کہے بھاگ وہاں سے بھاگے۔ کیا بھول گئے رسول نے کسی کو کہا تھا یہاں سے بھاگنا کفر ہے، یہاں سے آجا کہنے یہاں سے بھاگنا کفر ہے، اور دوسرے مقام پر حج میں رسول نے کہا تھا یہاں بھاگنا ہے۔ بندے کے پاس عقل نہ ہو، علی ناصر حسینی کیا کرے؟ عقل نہ ہو، جہاں سے نہ بھاگنا تھا وہاں سے بھاگ گئے، اور جہاں بھاگنا تھا وہاں رک رک کے چلے، تو نہ حج ہوا نہ جہاد ہوا۔ اب اس سے آگے ہے مسلمان سے بڑا تو مومن، مسلمان سے بڑا تو مومن، مسلمان سے بڑا تو مومن۔ آؤ پوچھو اللہ سے مومن کی تعریف کیا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے لا یسرونی فی الارض ولا سمائی بل یسرونی قلب مومن۔ میں اللہ کہیں پر نہیں رہتا، نہ آسمان میں نہ زمین میں، بل قلب مومن، لیکن مومن کے دل میں رہتا ہوں۔ نماز اس کی جس کے دل میں اللہ ہو، جس کا قبلہ کعبہ ہو، جس کا قبلہ وجہ ہے نا، جس کا قبلہ کعبہ ہو۔ رسول سے پوچھو مومن کی تعریف کیا ہے؟ کہا مومن وہ ہے جو کل ایمان کو مانے، جو کل ایمان کو مانے وہ ہے مومن۔ مسلمان سے بڑا تو مومن، مومن سے بڑا تو زاہد۔ یہ 7 حالتیں ہیں، یہ بھی سناؤں گا آپ کی محبتوں میں۔ مجھے اجازت مل گئی ہے چند منٹ اور پڑھ لیں۔ ایک صلوات پڑھیں بلندر۔ مسلمان گھبرا تو نہیں رہے آپ؟ مسلمان سے بڑا ایسے ہونا بات تو کوئی آ کر بات نہیں کر سکتا، اس لیے کہ حقیقت ہے یہ۔ اگر علم رسول کا گھر پہ نہ ہو، ایک سنت تو چھوٹ گئی نا، ایک سنت تو چھوٹ گئی نا۔ بابا رسول کی سنت اپنانا بڑا مشکل ہے، تو جو ہے نا بڑا مشکل ہے۔ رسول کی سنت کی مسواک کرنا بندے آج کل برش کر رہے ہیں، تو سنت تو نہیں رہی نا پوری۔ کیا کہنے آپ کی سمجھ گئے؟ تو سنت پوری نہیں ہو سکتی۔ ارے سنتوں میں تو بڑا فرق آتا ہے، سنت ان سے لی گئی جو انما یرید اللہ کی منزل پر نہ تھے، ان سے لی گئی سنت جو
لیے کہ परवरदिगार ने सलवात का कानून बनाया है। हादी रहबर साहिब सहीफा साहिब कलमा कलीमुल्लाह साहिब मौजा होकर भी मूसा जैसे नबी पर मासूम पर सलवात नहीं है। तुम जो घर घर में बेचते हो, अल्लाह पूछेगा तो सही ना, मैंने कलीमुल्लाह पर मासूम नबी पर सलवात न पढ़ने दी, तुझे किसने कह दिया किसी उम्मती पर घर घर भेज दे? तुझे किसने ये इख्तियार दे दिया? ये है मनाजिल। भाई देखो, हर चीज का कानून है। अस्सलातो मेराजल मोमिन, नमाज मोमिन की। बढ़ जाऊंगा मैं किसी मकाम तक। नमाज मोमिन की मेराज है ना। अब रसूल से किसी ने पूछा मेराज को अच्छा बनाना हो तो क्या करे? कहा मेरी मेराज से बना लो, मेरी मेराज से मिला लो। कहा कैसे? काल मेराज हो माल मेराज, अस्सलातो मेराजल मोमिन। कितनी दुआएं दोगे मुझे इस जुमले पर? जितनी हो सकी हैं वो मैं झोली भर कर यहाँ से मुहत्ते ले जाऊंगा और दुआएं देता चला जाऊंगा। जो ज़हन मेरे साथ मिल गया, रब्बुल हिकमत की कसम है। अच्छा, अस्सलातो मेराजल मोमिन, अल मेराजो माल मेराज। आओ पूछो मिशकात शरीफ से रसूल को मेराज कैसे हुई? रसूल को मेराज कैसे हुई? कहा एक मकाम ऐसा आ गया, एक मकाम ऐसा आ गया। ज़हन हर एक मिलेगा तो जुमला दूंगा। एक मकाम ऐसा आ गया, उस तो जो मेरी तरफ है, एक मकाम ऐसा आ गया जिस मकाम के ऊपर दाएं जानब से आवाज आई, रसूल ने न देखा। बाएं जानब से आवाज आई, रसूल ने न देखा। जबरील ने पूछा या रसूल अल्लाह, दाएं तरफ से मिशकात है, दाएं तरफ से आवाज आई थी, आपने रुक किया? कहा नहीं किया। बाएं तरफ से आई थी, आपने रुक किया? कहा नहीं किया। कहा मेराज का कानून मैं तुझसे बेहतर जानता हूँ। तू मलाइका का सैयद है, मैं अंबिया का सैयद हूँ, मैं तुझसे बेहतर जानता हूँ। कहा शुक्र है मिशकात शरीफ। कहा शुक्र है आपने दाएं या बाएं ना किया, आपने दाएं या बाएं ना किया। आधी उम्मत ईसाई हो जाती, आधी यहूदी हो जाती। नमाज है मोमिन की मेराज, अल मेराज व माल मेराज। अपनी नमाज को मुस्तफा की मेराज से मिला, फिर मेराज में दाएं बाएं ना करना। अल मेराज व माल मेराज। फिर दूसरे मकाम है, हमने कभी अली की तारीख सलवात पढ़ी। हम अली को कभी ना मानते अगर वारिस होने का हक अदा न करते। हमने माना है तो रसूल ने कहा तो माना। हमने अली की तारीफ कभी ऐसे न की। मैं मोहब्बतें बखेरने का आदी हूँ, नफरतें नहीं, लेकिन हक तो नहीं छुपाना चाहिए ना। अल्लाह ने कुरान में नहीं कहा था वला तलबिसुल हक़ बिल बातिल, खबरदार हक को बातिल से मिला न देना, खबरदार हक को बातिल से मिला न देना। या रसूल अल्लाह हक क्या है, बातिल क्या है, हर ज़हन नारा लगाएगा। रसूल ने कहा अल हक़
रसूल से आगे हो गए।